अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूं अब्दुल कदीर। पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म ने नौजवानों को टेक्नोलॉजी की जदीद महारतों से लैस करने के लिए डिजिटल यूथ हब का आगाज़ किया है। शहबाज शरीफ ने उलमाए कराम पर जोर दिया है कि वो नौजवानों को झूठे प्रोपेगेंडे का शिकार होने से बचाने के लिए अपना मौसर किरदार अदा करें। रब्बे जुल जलाल का एहसान, पाकिस्तान नेशनल यूथ और उलमा कन्वेंशन कल इस्लामाबाद में होगा। तिब्बी तालीम के बारे में कमेटी ने निजी मेडिकल कॉलेजों की ट्यूशन फीस 18 लाख रुपए तक रखने की तजवीज़ दी है। वज़ीर ख़जाना ने रूस के साथ मुआशी, तिजारती और सरमायाकारी ताल्लुकात बढ़ाने के पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया है। वज़ीर ख़जाना ने रूस के साथ वज़ीर दाखिला ने कहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई कर रहा है। पाकिस्तान ने अमेरिका के इस एतराज़ का खैर मकदम किया है कि आलमी अमन को कलदम TTP से खतरात लाहक हैं। पंजाब की काबीना ने सूबे के गरीब आवाम के लिए मुफ्त कानूनी मुआविनत को यकीनी बनाने के लिए लीगल एडवाइजर्स रूल की मंजूरी दी है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक के कश्मीरी कारकुन जलील अहमद अंद्राबी को 29वीं बरसी आज मनाई गई। गजा में इस्राएली फौज ने मजीद 25 फलस्तीनियों को शहीद कर दिया है। और कौमी T20 कप टूर्नामेंट का फाइनल फैसलाबाद में पेशावर रीजन और लाहौर ब्लूज रीजन के दरमियान जारी है। और अब खबरों की तफसील के साथ पहले अब्दुल कदीर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम की तरक्की और खुशहाली में नौजवानों के किरदार पर जोर देते हुए उन्हें जदीद टेक्नोलॉजी की महारतों से लैस करने के अपने अज़्म का इयादा किया है। उन्होंने इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म डिजिटल यूथ हब के सिलसिले में मुनक़िदा एक तकरीब से खिताब करते हुए नौजवानों की हकीकी सलाहियतों को बरोकार लाने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने यकीन दिलाया कि नौजवानों को बेहतरीन तरबियत के मौक़े फ़राहम करने के लिए तमाम वसाइल मुख्तस किए जाएंगे ताकि वो माशरे में मुफीद किरदार अदा करने के काबिल हो सकें। अपने अखराजात और कम कर देंगे। जितने भी अखराजात चाहिए बेहतरीन ट्रेनिंग के लिए, पाकिस्तान के यूथ की ट्रेनिंग के लिए, मैं आप सबको गवाह बनाकर कहता हूं कि वो अरबों हो या खरबों आपके कदमों में निछावर करूंगा ताकि आपकी बेहतरीन ट्रेनिंग हो। साथ में वज़ीर आज़म ने कहा कि अगर नौजवानों को जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और मसनूई ज़हानत की तरबियत फ़राहम की जाए तो वो पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। उन्होंने नौजवानों को बेहतरीन तरबियत फ़राहम करने के आज़म का इजहार करते हुए कहा कि नौजवान पाकिस्तान का बड़ा असासा हैं और हम इस असासे को जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता करके उनकी खिदमत हासिल कर सकते हैं। वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन राना मशहूद अहमद ख़ान ने इस मौके पर कहा कि हुकूमत मुल्क के नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के लिए नए मौक़े फ़राहम कर रही है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म डिजिटल हब के ज़रिए नौजवान खेलों, सियाहत, IT, ज़राअत, मईशत समेत दीगर शोबों में फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। चीन की कंपनी हुआवे के 5 रुकनी वफ़द ने अपने चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एथिनसन की क़यादत में आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने कहा कि नौजवानों को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में तकनीकी तरबियत की फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि हुकूमत हुआवे के साथ ठोस और तवील मुद्दती शराकत दारी चाहती है। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुआवे के तरबियती प्रोग्राम से न सिर्फ IT बरामदात को फ़रोग़ हासिल होगा बल्कि नौजवानों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा करने में भी मदद मिलेगी। इजलास को हुआवे के 3 लाख पाकिस्तानी नौजवानों को IT के शोबे में तरबियत की फराहमी के इक़दाम में पेशरफ़ से आगाह किया गया। 2,40,000 नौजवान बुनियादी तरबियत हासिल करेंगे जबकि 60,000 नौजवानों को हाईटेक तरबियत दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामी नज़रियाती काउंसिल और उलमाए कराम पर जोर दिया है कि वो झूठे बयानिए और मनफी प्रोपेगेंडे के असरात से नौजवानों को बचाने में कलीदी किरदार अदा करें। उन्होंने इस्लामाबाद में इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के क़याम की गोल्डन जुबली के मौके पर एक तकरीब से खिताब करते हुए उलमाए कराम से कहा कि वो पाकिस्तान को एक हकीकी इस्लामी फ़लाही रियासत में तब्दील करने के लिए आगे आएँ। वज़ीर आज़म ने कहा कि इंतहा पसंदी, नफ़रत और तक़सीम इस्लामी तालीमात के मनाफी हैं। शहबाज शरीफ
शरीफ ने पूरी लगन और अज़्म के साथ अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने पर इस्लामी नज़रियाती काउंसिल को सराहा। उन्होंने खुसूसन मुल्क में इस्लामी बैंकारी और इत्तेहाद के फ़रोग़ में काउंसिल के किरदार को उजागर किया। इस मौके पर इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन अल्लामा मोहम्मद राग़िब हुसैन नईमी ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि काउंसिल ने मुल्क की नज़रियाती बुनियाद और इस्लामी शनाख्त को बरकरार रखने में अहम किरदार अदा किया है। नेशनल यूथ और उलमा कन्वेंशन कल जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में मुनक्किद होगा। तकरीब का इनेकाद वजारत इत्तलात और नशरियात के ज़ेर एहतमाम जमातुल विदा बिलखसूस रमज़ानुल मुबारक की 27वीं शब की मुनासबत से किया जा रहा है। पाकिस्तान का क़याम लैलतुल क़द्र माह रमज़ानुल मुबारक 1366 हिजरी बमुताबिक 14 अगस्त 1947 को वजूद में आया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ तकरीब में बहसियत मेहमान खुसूसी शिरकत करेंगे और नौजवानों से खिताब करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरक्की में नौजवानों के किरदार, हुकूमत के नौजवानों के लिए इस्लाहाती इक़दामात और मुस्तक़बिल की हिकमत अमली पर रोशनी डालेंगे। वज़ीर-ए-आज़म अपने खिताब में पाकिस्तान के क़याम के बुनियादी नज़रिए, इसकी जोग्राफियाई, दिफ़ाई और मुआशी अहमियत पर भी इज़हार ख्याल करेंगे। वो इस हकीकत को उजागर करेंगे कि पाकिस्तान 27 रमज़ानुल मुबारक शब क़द्र को एक इस्लामी नज़रियाती रियासत के तौर पर मारज़े वजूद में आया, जिसकी बुनियाद पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के उसूल पर रखी गई। नेशनल यूथ कन्वेंशन में नौजवानों को कौमी तरक्की में मौसर किरदार अदा करने की तरगीब दी जाएगी। हुकूमत की जानिब से तालीम, रोज़गार, डिजिटल मईशत और कारोबारी मौक़े में नौजवानों के लिए जारी मुख्तलिफ मंसूबों पर रोशनी डाली जाएगी। तिब्बी तालीम की कमेटी ने निजी मेडिकल कॉलेजेस में ट्यूशन फ़ीस 18 लाख रुपए रखने की तजवीज़ दी है। कमेटी का इजलास आज इस्लामाबाद में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की सदारत में हुआ, जिसमें इस बात पर इत्तफ़ाक़ राय हुआ कि महंगाई के तनासुब से फ़ीस में सालाना कमी पेशी की जाएगी। निजी मेडिकल इदारे जो इस वक्त इस रकम से कम फ़ीस ले रहे हैं उसे बरकरार रखेंगे और महंगाई के आदाद शुमार के मुताबिक ही फ़ीस में सालाना इजाफा करेंगे। कमेटी ने निजी मेडिकल कॉलेजेस में फ़ीस के क़वायद ज़वाबित और उन्हें माकूल बनाने पर गौर किया, जिसका मकसद फ़ीस को तलबा और इदारों दोनों के लिए मौजू बनाना है। इस मौके पर इसहाक़ डार ने शफाफ पॉलिसीज़ के ज़रिए तिब्बी तालीम को मुस्तहकम बनाने के हुकूमती अज़्म पर जोर दिया। उन्होंने तलबा और उन जैसे इदारों के लिए यकसा मौक़े पर भी जोर दिया और पाकिस्तान के शोबा सेहत को बेहतर बनाने में उनके कलीदी किरदार को उजागर किया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने रूस के साथ इक़्तिसादी, तिजारती और सरमायाकारी के ताल्लुक़ात को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। वह चीन में बाओ फोरम बराए एशिया कॉन्फ्रेंस के मौके पर रूसी फेडरेशन के नायब वज़ीर आज़म एलेक्सी ओरचक के साथ मुलाकात में गुफ्तगू कर रहे थे। वज़ीर ख़ज़ाना ने तवानाई, तिजारत और सनअती ताउन के शोबे में ताल्लुक़ात को वसअत देने पर जोर दिया। उन्होंने रूस के ताउन से पाकिस्तान में एक नई स्टील मिल के क़याम के हवाले से गुफ्तगू की और इस हवाले से फिज़िबिलिटी स्टडी और लागत के तख़मीने का जायज़ा लिया गया। मोहम्मद औरंगज़ेब ने पाकिस्तान रूस फ्रेट पायलट ट्रेन मनसूबे को अहम करार दिया। मनसूबा ईरान के शिमाल जनूब ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर के तहत पीर को शुरू होगा। मुलाकात में तवानाई के शोबे में ताउन को मजबूत बनाने पर भी तवज्जो मरकूज़ की गई। पाकिस्तान ने खाम तेल की खरीदारी को बढ़ाने और तेल और गैस की तलाश में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इज़हार किया। दोनों रहनुमाओं ने पनबिजली के शोबे में ताउन के मौक़े पर भी बातचीत की। पाकिस्तान ने रूस की तकनीकी महारत और सरमायाकारी का खैर मकदम किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ फैसला कुन इक़दामात के साथ साथ इंसदाद दहशतगर्दी की जामे पॉलिसी वज़ा कर रहा है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में क़ायम मकाम अमरीकी सफ़ीर नेतली बेकर से मुलाकात के दौरान कही। उन्होंने दो तरफ़ा ताल्लुकात, इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों और जून में इंसदाद दहशतगर्दी मुज़ाकरा कराने के मंसूबे पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर दाखिला ने दहशतगर्दी से निमटने में पाकिस्तान की कोशिशों का एतराफ़ करने पर अमरीका से इज़हार तशक्कुर किया। कायम मकाम अमरीकी सफ़ीर नेतली बेकर ने इस मौके पर जाफर एक्सप्रेस और दहशतगर्दी की दीगर हालिया हमलों की शदीद मज़म्मत की और सोगवार ख़ानदानों से ताज़ियत का इज़हार किया। उन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की जंग के लिए अमरीकी हिमायत का इआदा किया और इस चैलेंज से निमटने के लिए आलमी इश्तराक अमल की ज़रूरत पर जोर दिया।
برطانیہ نے صحت عامہ کے مقاصد کے حصول میں پاکستان کو مسلسل تعاون کا یقین دلایا ہے۔ یہ یقین دہانی پاکستان میں برطانیہ کے ہائی کمشنر جین میریٹ نے آج اسلام آباد میں وزیر صحت مصطفیٰ کمال سے ملاقات کے دوران کرائی۔ ملاقات میں فریقین نے صحت عامہ کے شعبے میں دونوں ملکوں کے درمیان جامع اشتراک عمل پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ جین میریٹ نے ملک میں صحت عامہ کی خدمات میں جدت کے لیے پاکستانی حکومت کی فعال سوچ کو سراہا۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے پاکستان میں صحت کے مختلف اقدامات میں مسلسل تعاون پر برطانوی حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے پولیو کے خاتمے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے ہیپاٹائٹس سی کے خاتمے کا ملک گیر پروگرام شروع کرنے کا اعلان کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ امور کشمیر اور گلگت بلتستان اور ریاستوں اور سرحدی علاقوں کے وفاقی وزیر امیر مقام نے آج پشاور ریلوے اسٹیشن پر جعفر ایکسپریس کی بحالی کا افتتاح کیا۔ مزید تفصیل ریڈیو پاکستان پشاور کے نمائندے فلک نیاز سے۔ آج پشاور سے جعفر ایکسپریس ٹرین سروس کے افتتاح کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے امور کشمیر اور گلگت بلتستان انجینئر امیر مقام نے کہا کہ بلوچستان میں جعفر ایکسپریس ٹرین کے سانحے کے بعد سروس معطل کر دی گئی تھی، تاہم وزیر اعظم شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر یہ ٹرین سروس دوبارہ بحال کر دی گئی ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس کی باقاعدہ 11 مارچ سے لے کر آج تک اتنے دنوں بعد دوبارہ بحالی ہوئی ہے، اور یہ میسج دینا کہ بعض لوگوں کے جو عزائم ہے کہ پاکستان میں تمام زندگی مفلوج ہو جائے، ہر قسم کے ایکٹیویٹیز بند ہو جائے، تو اس کو کبھی پاکستانی قوم کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ یہ زندگی روا دوا چلے گی، یہ سسٹم چلے گا۔ انجینئر امیر مقام نے اس موقع پر وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کی کاوشوں کو بھی سراہا، جنہوں نے وزیر اعظم کے احکامات پر تیزی سے عمل درآمد کیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز اور خیبر پختونخوا کے عوام نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے پناہ قربانیاں دی ہیں۔ انہوں نے عوام سے کہا کہ وہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سیکیورٹی فورسز کے ساتھ تعاون کرے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ بغیر دستاویزات کے مقیم غیر ملکیوں بشمول افغانیوں کی واپسی کے حوالے سے حکومت کی پالیسی واضح ہے۔ قومی پالیسی کے تحت تمام ضروری اقدامات کیے جائیں گے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے کوئٹہ میں پولیس موبائل کے قریب دھماکے کی مذمت کی ہے۔ آج اپنے الگ الگ بیانات میں انہوں نے دھماکے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ انہوں نے جاں بحق ہونے والوں کے درجات کی بلندی اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کی۔ صدر مملکت نے کہا کہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں اس طرح کی گھناؤنی کارروائیاں دہشت گردوں کے مذموم عزائم کی عکاسی کرتی ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے واقعے کی فوری تحقیقات کا حکم دیا اور ذمہ داروں کے تعین کو یقینی بنانے پر زور دیا۔ شہباز شریف نے کہا کہ بلوچستان میں بدامنی پھیلانے والے عناصر اس کی ترقی کے دشمن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شرپسندوں کے ناپاک عزائم کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ وزیر اعظم نے اس عزم کا بھی اظہار کیا کہ دہشت گردی کی افرید کے ملک سے مکمل خاتمے تک اس کے خلاف جنگ جاری رکھیں گے۔ پاکستان میں روس کے سفیر البرٹ خوریف نے آج اسلام آباد کے ہوائی اڈے پر منعقدہ ایک تقریب میں امدادی سامان قدرتی آفات سے بچاؤ کے قومی ادارے کے حوالے کیا۔ وزارت خارجہ، قدرتی آفات سے بچاؤ کے قومی ادارے اور ہلال احمر پاکستان سوسائٹی کے سینئر حکام بھی اس موقع پر ہوائی اڈے پر موجود تھے۔ یورپ کے لیے ایڈیشنل سیکرٹری خارجہ نے امدادی سامان کی فراہمی پر روسی حکومت اور عوام کا دلی شکریہ ادا کیا۔ صوبائی کابینہ کا اجلاس آج لاہور میں وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ تفصیل ریڈیو پاکستان لاہور کے نمائندے اطہر رسول سے۔ آج لاہور میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت ہونے والے صوبائی کابینہ کے اجلاس میں طلباء کے لیے ٹرانسپورٹ کارڈ جاری کرنے کی تجویز کا جائزہ لیا گیا۔ کابینہ نے جنسی جرائم کی تحقیقات کے لیے خصوصی انویسٹیگیشن یونٹس کے قیام، جبکہ نادار اور مستحق افراد کو مفت قانونی امداد یقینی بنانے کے لیے پنجاب لیگل ایڈ رولز میں ترمیم کی منظوری دے دی۔ اس حوالے سے وزیر اعلیٰ نے قانونی اصلاحات کے لیے پلان بھی طلب کر لیا۔ صوبائی کابینہ نے محکمہ کرائم کنٹرول کے قیام اور اس کے لیے 3904 اسامیوں کی بھی منظوری دی۔ صوبائی کابینہ نے بھکر اور بہاول نگر میں ایئرپورٹ تعمیر کرنے کا بھی اصولی فیصلہ کیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ شہریوں نے نگہبان رمضان پیکج پر نہایت مثبت رد عمل دیا ہے، جس کے تحت 25,64,000 مستحق خاندانوں کو امدادی چیک مل چکے ہیں، جبکہ حکومت جلد 15 لاکھ ضرورت مند گھرانوں کو راشن کارڈ بھی دینے جا رہی ہے۔ مریم نواز نے عید الفطر پر مرغی سمیت تمام اشیاء ضروریہ کے نرخ قابو میں رکھنے کی ہدایت کی۔
نیشنل ہائی وے اور موٹر وے پولیس نے عید الفطر کے موقع پر پبلک ٹرانسپورٹ میں زیادہ کرایہ وصول کرنے اور گنجائش سے زیادہ مسافروں کو بٹھانے پر قابو پانے کے لیے ایک مہم شروع کی ہے۔ موٹر وے پولیس کے آئی جی رفعت مختار نے گشت پر مامور افسروں کو ان پبلک ٹرانسپورٹ گاڑیوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے کی ہدایت کی ہے جو گنجائش سے زیادہ مسافر بٹھائیں اور زیادہ کرایہ وصول کریں۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کے پاس پاکستان چھوڑنے کے لیے دی گئی مہلت میں اب 4 دن باقی رہ گئے ہیں۔ حکومت کی جانب سے ان افراد کو ملک چھوڑنے کے لیے اس ماہ کی 31 تاریخ کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ ادھر ملک میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کی اپنے وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے اور اب تک 8,78,972 افغان باشندے اپنے وطن واپس جا چکے ہیں۔ نامور اسکالر اور ماہر تعلیم سر سید احمد خان کی 127ویں برسی آج منائی گئی۔ سر سید احمد خان نے 2 قومی نظریے کی بنیاد رکھی اور ان کا شمار قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال کے ساتھ پاکستان کے بانیوں میں ہوتا ہے۔ وہ علی گڑھ تحریک کے بانی تھے جو تحریک پاکستان کی بنیاد بنی۔ وہ 1898 میں آج کے روز بھارت کے شہر علی گڑھ میں وفات پا گئے۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ پاکستان نے امریکہ کی جانب سے اس حقیقت کو تسلیم کرنے کا خیر مقدم کیا ہے کہ کالعدم TTP سے عالمی امن و سلامتی کو خطرات لاحق ہیں۔ دفتر خارجہ کے ترجمان شفقت علی خان نے آج اسلام آباد میں ہفتہ وار نیوز بریفنگ میں کہا کہ انسداد دہشت گردی کے شعبے میں پاکستان امریکہ کے درمیان تعاون میں کوئی تعطل نہیں اور یہ مستقبل میں جاری رہے گا۔ پاکستان کے تجارتی اداروں پر حال ہی میں امریکہ کی جانب سے عائد کردہ برآمدی پابندیوں کے نفاذ سے متعلق ترجمان نے کہا کہ ایسے متعصبانہ اور سیاسی بنیادوں پر کیے گئے اقدامات عالمی برآمدات کے کنٹرول کے مقاصد کے لیے نقصان دہ ہیں اور سماجی اقتصادی ترقی کے لیے ٹیکنالوجی تک ضروری رسائی میں خلل کا موجب ہیں۔ ترجمان نے بھارت کی غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی حکام کی جانب سے کل جماعتی حریت کانفرنس سے تعلق رکھنے والے اراکین کے گھروں پر متعدد چھاپوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے روس یوکرین محدود جنگ بندی پر حالیہ اتفاق کا خیر مقدم کیا جس کے تحت توانائی کے بنیادی ڈھانچے پر حملوں سے گریز کیا جائے گا اور بحیرہ اسود میں محفوظ جہاز رانی یقینی بنائی جائے گی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے ایڈوکیٹ جلیل اندرابی، اشفاق مجید وانی، ڈاکٹر عبدالاحد گورو اور شبیر صدیقی سمیت ممتاز کشمیری شہدائے آزادی کے عظیم مقاصد کے لیے اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے پر انہیں شاندار خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے ایک بیان میں انسانی حقوق کے معروف کارکن ایڈوکیٹ جلیل اندرابی کو ان کے 29ویں یوم شہادت پر یاد کرتے ہوئے کہا کہ ان جیسے شہداء کی قربانیوں نے مسئلہ کشمیر کو عالمی سطح پر مرکز نگاہ بنا دیا ہے۔ ترجمان نے کشمیریوں کی جانب سے شہداء کے مشن کو منطقی انجام تک پہنچانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ ادھر بھارتی فوج نے آج مسلسل 5ویں روز بھی حریت کیمپ پر چھاپوں کا سلسلہ جاری رکھا۔ بھارتی فوج نے مقبوضہ علاقے کے مختلف حصوں میں جماعت اسلامی، تحریک حریت جموں کشمیر، مسلم لیگ، جموں کشمیر ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی اور پیپلز فریڈم لیگ سے منسلک حریت رہنماؤں اور کارکنوں کے گھروں پر چھاپے مارے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج نے اپنی قتل عام کی جاری مہم میں مزید 25 فلسطینی شہید کر دیے ہیں۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق 18 مارچ کے بعد سے اسرائیلی نسل کش حملوں میں اب تک 855 بے گناہ فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ مصر میں آج بحیرہ احمر کے تفریحی مقام ہرگاڈا پر سیاحوں کا جہاز ڈوبنے سے 6 سیاح ہلاک ہو گئے ہیں۔ میڈیا اطلاعات کے مطابق تمام سیاح غیر ملکی تھے۔ یورپی رہنما روس اور یوکرین جنگ کے معاملے پر بات چیت کے لیے آج پیرس میں جمع ہو رہے ہیں۔ روس کے ساتھ کسی بھی ممکنہ جنگ بندی کے بعد اتحادی ممالک یوکرین کو سیکورٹی فراہم کرنے کے حوالے سے منصوبہ وضع کریں گے۔ بوسنیا کی ایک عدالت نے سرب رہنما میلڈروڈوٹ کی گرفتاری کے عالمی وارنٹ جاری کیے ہیں جن پر آئینی حکم کی خلاف ورزی کا الزام ہے۔ وہ اندرونی گرفتاری کے وارنٹ کو مسترد کرتے ہوئے اس ہفتے کے آغاز میں سرحد پار کر کے ہمسایہ ملک سربیا میں داخل ہو گئے تھے۔ جنوبی کوریا میں گزشتہ جمعے وسطی یوسین کے جنگلات میں لگنے والی آگ سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد 27 ہو گئی ہے۔ حکام کے مطابق آگ پر قابو پانے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ آگ سے 33,000 ہیکٹر اراضی متاثر ہوئی جبکہ 32,000 سے زائد افراد کو دوسرے مقام پر منتقل کیا گیا۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔
फैसलाबाद में कौमी T20 कप टूर्नामेंट 2025 के फाइनल में पिशावर रीजन ने लाहौर ब्लूज के खिलाफ अब से थोड़ी देर पहले तक 9 ओवर्स में 54 रन बनाए थे और उसके 4 खिलाड़ी आउट हुए थे। इससे पहले पिशावर रीजन ने टॉस जीतकर बैटिंग करने का फैसला किया। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 3 मैचों की सीरीज का पहला एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी क्रिकेट मैच हफ्ते को नेपियर में खेला जाएगा। मैच पाकिस्तान के मियारी वक्त के मुताबिक सुबह 3 बजे शुरू होगा। जख्मी होने वाले बल्लेबाज साइम अयूब की मेडिकल रिपोर्ट्स तसल्ली बख्श हैं और उनकी PSL 10 में शिरकत के हवाले से फैसला फिट टेस्ट के बाद किया गया। वो PCB के मेडिकल पैनल से मुलाकात करेंगे जो उनके लिए मुस्तकबिल की गाइडलाइंस तैयार करेगा। साइम अयूब रवां साल जनवरी में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ केप टाउन टेस्ट में जख्मी हो गए थे। पाकिस्तान सुपर लीग की फ्रेंचाइज लाहौर कलंदर्स आइंदा माह की 6 तारीख को मीनार पाकिस्तान पर शाम कलंदर्स का इनेकाद करेगी। लाहौर कलंदर्स की पूरी टीम तकरीब में अपने शायकीन के साथ मौजूद होगी। तकरीब में लाहौर कलंदर्स की ऑफिशियल किट और नए टीम तराने की नकाब कुशाई होगी। ओमान की हॉकी टीम आइंदा माह की 6 तारीख से पाकिस्तान का दौरा कर रही है, जहां वो पाकिस्तान जूनियर्स के खिलाफ 4 मैच खेलेगी। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सदर तारिक हुसैन बुगटी के मुताबिक ओमान की हॉकी टीम लाहौर और इस्लामाबाद में 2-2 मैच खेलेगी। उन्होंने कहा कि PHF ने आइंदा आलमी और एशिया कप टूर्नामेंट्स के लिए सीनियर और जूनियर टीमों का जामे मंसूबा बनाया है। उन्होंने कहा कि कौमी जूनियर हॉकी टीम का तरबियती कैंप आइंदा माह की 4 तारीख से लाहौर में शुरू होगा। सेरेना मास्टर्स सीरीज का तीसरा एडिशन आज PTF टेनिस कम्प्लेक्स इस्लामाबाद में खत्म हो गया। मर्दों के सिंगल्स फाइनल में अकील खान ने बरकतुल्ला को 6-3 और 6-2 से हराकर टाइटल जीत लिया। ख़वातीन सिंगल्स में उशना सोहेल ने शिजा साजिद को 6-4 और 4-0 से हरा दिया। खराब मौसम की वजह से मर्दों के डबल्स का फाइनल न हो सका और एहसान उल हक कुरैशी और शहजाद खान की क़यादत में दोनों टीमों को मुश्तरका चैंपियन करार दे दिया गया। अंडर 23 आलमी स्क्वॉश चैंपियनशिप के ड्रॉस का ऐलान कर दिया गया है, जो आइंदा माह की 6 तारीख से 10 तारीख तक DHA क्रैक क्लब कराची में खेली जाएगी। ये तो थी खेलों की खबरें और अब हम बुलेटिन में शामिल करेंगे तिजारती खबरें। सरमाए की इलाकाई मंडियों के दरमियान ताउन को मुस्तहकम बनाने के तारीखी इक़दाम के तौर पर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने कोलंबो स्टॉक एक्सचेंज और ढाका स्टॉक एक्सचेंज के साथ मफाहमत की एक यादाश्त पर दस्तखत किए हैं। मुआहदे पर दस्तखत कोलंबो में किए गए, जिसका मकसद एक ऐसे एक्सचेंज फॉर्म का क़याम है जिसके तहत तीनों मंडियों के दरमियान ताल्लुकात को फ़रोग़ देते हुए टेक्नोलॉजी की तरक्की, इंसानी वसाइल के तबादले, मसनूआत की तैयारी, रेगुलेटरी ताउन और सरमायाकारी के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से सहूलत फ़राहम करना है। मुआहदे के तहत जारी मुखाले और मुश्तरका इक़दामात के लिए एक बाज़ाब्ता प्लेटफार्म और ताउन के लाही अमल दरामद के लिए वर्किंग ग्रुप कायम किए जाएंगे। OGDCL और माड़ी एनर्जीज़ लिमिटेड ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के ताउन से गैस के नए ज़खायर दरियाफ़्त किए हैं। OGDCL की जानिब से ज़िला अटक में गैस के ज़खायर दरियाफ़्त किए गए, जहाँ से योमिया 1,39,50,000 क्यूबिक फीट गैस की पैदावार होगी। माड़ी एनर्जीज़ लिमिटेड ने खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीरिस्तान ब्लॉक में गैस के 2 अहम ज़खायर दरियाफ़्त किए हैं। पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड और पॉलिश ऑयल एंड गैस कंपनी ने भी सिंध के ज़िला दादू में गैस के ज़खायर दरियाफ़्त किए हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेज़ी का रुझान देखा गया कि KSE 100 इंडेक्स 34 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के इख्तिताम पर 1,17,806 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 329 मिलियन से ज़ायद हिस्सस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 356 मिलियन से ज़ायद हिस्सस का लेन देन हुआ था। आज मजमूई तौर पर 447 कंपनीज के हिस्सस का लेन देन हुआ, जिसमें से 169 कंपनीज के हिस्सस की कीमतों में इजाफा, 216 में कमी, जबकि 62 कंपनीज के हिस्सस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला कुछ यूँ रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 280 रुपये 15 पैसे, कीमत फ़रोख्त 280 रुपये 65 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 361 रुपये 97 पैसे, 362 रुपये 62 पैसे। यूरो 302 रुपये 8 पैसे, 302 रुपये 62 पैसे। सऊदी रियाल 74 रुपये 68 पैसे, 74 रुपये 82 पैसे और UAE दिरहम कीमत खरीद 76 रुपये 81 पैसे, जबकि कीमत फ़रोख्त 76 रुपये 95 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 2,75,205 रुपये रही।
یہ تھیں تجارتی خبریں اور اب سنتے ہیں فن کی دنیا سے چند خبریں۔ داستان گوئی اور فن کے مظاہرے کے ذریعے امن و مفاہمت کو فروغ دینے میں تھیٹر کے کردار کو اجاگر کرنے کے لیے آج عالمی یوم تھیٹر منایا گیا۔ آج کے دن کا موضوع تھا تھیٹر اور امن کلچر۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے فنون و ثقافت اور سماجی اقدار کے عکس کے طور پر تھیٹر کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے۔ تھیٹر کے عالمی دن پر اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ ایک ترقی پسند معاشرے میں معیاری تھیٹر کی انتہائی اہمیت ہے اور یہ آگاہی پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ فنکاروں کی مدد کے لیے آرٹسٹ ویلفیئر فنڈ قائم کیا گیا ہے۔ پنجاب آرٹس کونسل اور اعلیٰ تعلیمی کمیشن کے اشتراک سے اگلے ماہ کی 22 تاریخ سے منشیات سے انکار، زندگی سے پیار کے عنوان سے بین الجامعاتی ڈراموں کے مقابلوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ پنجاب آرٹس کونسل کے ترجمان کے مطابق ان مقابلوں کے انعقاد کا مقصد نوجوانوں میں منشیات کے مضر اثرات کے حوالے سے آگاہی پھیلانا ہے۔ مقابلوں میں شرکت کے لیے اگلے ماہ کی 10 تاریخ تک رجسٹریشن کرائی جا سکتی ہے۔ جیتنے والی ٹیم کو 1 لاکھ روپے کا نقد انعام دیا جائے گا۔ ریڈیو نیوز بلیٹن میں اب ہم آپ کو لیے چلیں گے سائنس کی دنیا میں۔ سیٹلائٹ انٹرنیٹ جیسے جدید حل سے خصوصاً ملک کے دور دراز پسماندہ علاقوں میں رابطے میں نمایاں بہتری آئے گی۔ وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ایک عہدیدار کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایات پر اسٹار لنک کی پاکستان میں عارضی رجسٹریشن کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام سیکیورٹی اور ریگولیٹری اداروں کی منظوری سے اسٹار لنک کو عارضی NOC جاری کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کمپنی کی فیس کی ادائیگی اور لائسنس کے لیے مطلوبہ اشیاء سے متعلق امور کی نگرانی کرے گی۔ اوریجن ہیلتھ اینڈ سائنس یونیورسٹی کے مرکز برائے ذہنی صحت کی ایک تحقیق کے مطابق حمل کے دوران ماں کی خوراک بچے کے لیے نہایت اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ خصوصاً تیسری سہ ماہی میں کم غذائیت والی خوراک بچے کی ذہنی صحت کو متاثر کر سکتی ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق ماں کی صحت بچے کے دماغ کی تشکیل اور فعالیت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ تحقیق میں مزید بتایا گیا ہے کہ بلڈ شوگر میں اضافہ کرنے والی غذائیں بچے کے مزاج کو بھی متاثر کرتی ہیں۔ یہ تھیں سائنس کی دنیا سے چند خبریں۔ اور آپ موسم کی تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں ماہر موسمیات محمد جنید سے۔ موسمی سیارے سیلے کی تصویر کے مطابق بلائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں مطلع برآلود ہے اور مختلف مقامات پر بارشوں کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے۔ تاہم آج رات سے بارشوں کے اس موجودہ سلسلے کی شدت میں کمی آنے کا امکان ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہوا گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل: سب سے زیادہ درجہ حرارت دادو میں 39 ڈگری سینٹی گریڈ، باول نگر میں 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ دیگر اہم شہروں کی زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل: اسلام آباد میں 31، مری 16، لاہور 34، کراچی 31، پشاور 24، کوئٹہ 20، مظفر آباد 24، گلگت 20، اسکردو 15، سری نگر 18، جموں 31، لیہ 13، پلوامہ 17، اننت ناگ 16 اور شوپیاں میں 17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اب آخر میں خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے نوجوانوں کو ٹیکنالوجی کی جدید مہارتوں سے لیس کرنے کے لیے ڈیجیٹل یوتھ ہب کا آغاز کیا ہے۔ شہباز شریف نے علماء کرام پر زور دیا ہے کہ وہ نوجوانوں کو جھوٹے پروپیگنڈے کا شکار ہونے سے بچانے کے لیے اپنا مؤثر کردار ادا کریں۔ رب ذوالجلال کا احسان، پاکستان نیشنل یوتھ اور علماء کنونشن کل اسلام آباد میں ہوگا۔ طبی تعلیم کے بارے میں کمیٹی نے نجی میڈیکل کالجوں کی ٹیوشن فیس 18 لاکھ روپے تک رکھنے کی تجویز دی ہے۔ وزیر خزانہ نے روس کے ساتھ معاشی، تجارتی اور سرمایہ کاری تعلقات بڑھانے کے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ پنجاب کی کابینہ نے صوبے کے غریب عوام کے لیے مفت قانونی معاونت کو یقینی بنانے کے لیے لیگل ایڈ رولز کی منظوری دی ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کے کشمیری کارکن جلیل احمد اندرابی کی 29ویں برسی آج منائی گئی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج نے مزید 25 فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ اور قومی T20 کپ ٹورنامنٹ کا فائنل فیصل آباد میں پشاور ریجن اور لاہور بلوچ ریجن کے درمیان جاری ہے۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔
पैनल इंजीनियर थे इमरान अशरफ। सुपरवाइजर शोबा उर्दू हिना शाहिद। मुदीर होम डेस्क मोहम्मद जासिर असलम। मुदीर फॉरेन डेस्क वसीम अहमद। न्यूज़ प्रोड्यूसर सईद अहमद कुरैशी। मुदीर आला राना गुलाम मुस्तफ़ा। निगरान आला अमानुल्लाह सिपरा। पेशकश शोबाई खबर रेडियो पाकिस्तान। मज़ीद खबरों और तज्ज़ियों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट radio.gov.pk और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। इसी के साथ अब्दुल कदीर, आसिफा महफूज और हमारी न्यूज़ टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।